बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, ब्रॉडशीट स्कैंडल आने के बाद कुछ चीज़ें जो हैं वो इंतहाई दिलचस्प हो रही हैं। उनसे सबसे बड़ी और अहम चीज़ ये है कि जब ये ब्रॉडशीट स्कैंडल सामने आया तो मरियम नवाज़ साहबा की तरफ से एक बयान जो है वो आया। वो बयान ये था जिसमें उन्होंने ये कहा कि ब्रॉडशीट स्कैंडल आने के बाद जो है वो हुकूमत की करप्शन आश्कार हो गई है, हुकूमत इस सारे मामले के ऊपर जो है वो नंगी हो गई है। लेकिन जब ये मामला आगे बढ़ा तो उसके बाद फिर आजकल मरियम नवाज़ ये कह रही हैं कि ब्रॉडशीट असल में फ्रॉड शीट है। इन दिनों जो है वो जस्टिस अजमत सईद के हवाले से जो एतराज़ात उठाए जा रहे हैं, ख़ास तौर पे जब से उन्हें जो है वो इस इंक्वायरी कमेटी का सरबराह बनाया गया है जो ब्रॉडशीट स्कैंडल के हवाले से तहकीकात करेगी, वो जो हैं उनके ऊपर जो लगाए जाने वाले इल्ज़ामात वो बड़े बेबुनियाद हैं। उनका बारी बारी जो है वो जायज़ा लिया जाना ज़रूरी है। इस वीडियो के अंदर हम उन इल्ज़ामात का जायज़ा लेंगे और आपको ये बताएंगे कि वो जो इल्ज़ामात हैं वो किस हद तक दुरुस्त हैं और अगर वो दुरुस्त नहीं है तो कितने वो भोंडे और बेबुनियाद हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि जब पनामा स्कैंडल आया था तो उस वक्त भी मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो बड़े जोश व खरोश के साथ इस मामले के अंदर जो है वो सुप्रीम कोर्ट गई थी, क्योंकि उनका ये ख्याल था कि शायद वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को मैनेज करने में कामयाब हो जाएंगी और शायद माजी की तरह जिस तरह वो जस्टिस कयूम और दीगर जजेस के साथ जो है वो राब्ते करके अपने मर्ज़ी के फ़ैसले करवा लिया करते थे, शायद इस मरतबा भी जो है वो ऐसा मुमकिन हो पाएगा। लेकिन जब मामला आगे बढ़ा, जब उन्हें ये पता चलना शुरू हुआ कि बात जो है वो उनके हाथों से निकल गई है, तो उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ख़िलाफ़ एक माहौल बनाना शुरू किया। तौहीन अदालत जो है उन्होंने शुरू कर दी, जजेस को उन्होंने धौंस और धमकियाँ दी, तरह तरह के बयान दिए जिसके ऊपर जो है वो बाज़ के ख़िलाफ़ जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर तौहीन अदालत के हवाले से कार्रवाइयाँ की। नाज़रीन, जस्टिस अजमत सईद उस बेंच का हिस्सा थे पनामा केस का जिसने ये फ़ैसला दिया। अब देखिए, उनके ऊपर ये एतराज़ किया जाता है कि जस्टिस अजमत सईद जो है वो गैर जानिबदार नहीं है। लेकिन इससे पहले जो एक बड़ा एतराज़ उनके ऊपर किया जाता है वो एतराज़ ये है कि नैब ने जब ये मुआहदा किया तो जस्टिस अजमत सईद जो है वो नैब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे 2000 से 2003 के दौरान। अच्छा नाज़रीन, अब मामला ये है कि नैब एक कौमी एहतसाब का इदारा है और इसके अंदर इसके अगर पूरे मुल्क का जायज़ा लिया जाए तो बिलाशुबा इसके अंदर जो है वो दसियों जो है वो अगर ये कहा जाए 50 से ज़ायद डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल मौजूद होंगे तो ये गलत नहीं होगा। अब मामला ये है कि अगर उस दौर का जो चेयरमैन नैब है लेफ्टिनेंट जनरल अमजद, वो अगर सदर पाकिस्तान के साथ मिलकर, जो कि इस वक्त सदर मुशर्रफ थे, उनके साथ मिलकर बैरून मुल्क अगर किसी भी कंपनी के साथ कोई मुआहदा करता है तो उस मुआहदे का जस्टिस अजमत सईद के साथ क्या लेना देना है। जस्टिस अजमत सईद साहब उसी तरह नैब के उन मुलाजमीन में शामिल थे जिस तरह से दीगर हज़ारों मुलाजमीन हैं। अगर इस फार्मूले के ऊपर अमल किया जाए तो ये बिल्कुल उसी तरह होगा कि फ़लाँ शख्स किसी दौर में डिप्टी अटारनी जनरल आया, फ़लाँ शख्स ने किसी केस के अंदर जो है वो हुकूमत की जानिब से वो पेश हुआ था, अब जो है वो उसे सुप्रीम कोर्ट का जज नहीं बनना चाहिए। तो ये फार्मूला तो फिर उस वक्त भी लगाया जा सकता था कि अगर जस्टिस अजमत सईद नैब में खिदमात सर अंजाम देते रहे हैं तो जब वो हाई कोर्ट के अंदर लाएंगे, जब भी वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर लाएंगे तो क्या उस वक्त उनके ऊपर यह एतराज़ हुआ कि वो जो है वो नैब का हिस्सा रहेंगे। बड़ा ही भोंडा और बेबुनियाद किस्म का ये इनके ऊपर एतराज़ जो है वो उठाया गया है। अच्छा, अब इस मामले का जस्टिस अजमत सईद के साथ उस वक्त जब वो नैब में थे कोई लेना देना नहीं था, क्योंकि जस्टिस अजमत सईद डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब तो थे, लेकिन मुआहदे के ऊपर जिन साहब के दस्तखत हैं वो प्रोसिक्यूटर जनरल फारूक आदिम खान साहब थे और लेफ्टिनेंट जनरल अमजद साहब थे जो कि नैब के चेयरमैन थे। अब उस मुआहदे से किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक, यकीनन किसी पूरे इदारे का ताल्लुक जो है वो उसके साथ नहीं हो सकता अगर नैब के चेयरमैन ने या नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल ने सदर पाकिस्तान की मुशावरत से किसी कंपनी के साथ कोई मुआहदा किया हो। अब आ जाते हैं दूसरे मामले की जानिब जी कि इन्होंने क्योंकि नवाज शरीफ के हवाले से उनके खिलाफ जो है वो फैसला दे रखा है तो किस तरह से जो है वो गैर जानिबदार होगी। देखिए, मामला ये है कि जस्टिस शेख अजमत सईद जो है वो सुप्रीम कोर्ट आने से पहले जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर थे और तारीख गवाह है कि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जब वो थे तो उस वक्त पंजाब के अंदर मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत थी। मियाँ शहबाज शरीफ जो हैं वो पंजाब के वज़ीर आला थे और उस दौरान लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से ऐसे 50 से ज़ायद जो है वो फ़ैसले सामने आए, ऐसे कई फ़ैसले सामने आए जिनमें उन्होंने जो है वो जो शहबाज शरीफ की हुकूमत थी, शहबाज शरीफ की हुकूमत को जो है वो उससे रिलीफ मिला, या ये कहा जाए कि वो फ़ैसले जो है वो शहबाज शरीफ की हुकूमत के हक़ में गए। तो क्या हम ये कहेंगे कि क्या वो शहबाज शरीफ के हमायती जज हैं? और अगर ऐसा था तो फिर अब क्या हो गया, अब क्या मामला है? मामला नाज़रीन ये है कि ये एतराज़ भी एक नहायत बेबुनियाद और भोंडा है और इसकी किसी किस्म की कोई भी हैसियत या कानूनी अहमियत नहीं है। तीसरा बड़ा एतराज़ ये सामने आता है जी कि ये क्योंकि पनामा केस का हिस्सा रहे हैं और उसमें ऑलरेडी मियां नवाज शरीफ के साथ फैसला जो है वो आ चुका है, तो इसलिए इन्हें इस कमीशन की सुनवाई नहीं करनी चाहिए।
اگر اس اعتراض کا جائزہ لیا جائے تو یہ بھی انتہائی بے بنیاد اور بونڈا ہے، کیونکہ اس وقت جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے یا اس سے پہلے جو چیف جسٹس آف پاکستان رہے ہیں جسٹس آصف سعید کھوسا، یہ دونوں جو ججز ہیں چیف جسٹس ہیں، یہ اس پاناما جو بینچ تھا اس کا حصہ رہے ہیں۔ تو کیا مسلم لیگ نواز یا دیگر اپوزیشن جماعتوں نے اس بات کے اوپر اعتراض کیا تھا کہ انہیں سپریم کورٹ کا چیف جسٹس نہیں لگنا چاہیے، یا ان کے پاس وہ اپنے کیسز جو ہیں وہ نہیں لے کر گئے، یا ان کے پاس اپنے کیسز وہ نہیں لے کر جائیں گے؟ ماضی میں انہی عدالتوں سے، اسی سپریم کورٹ سے مسلم لیگ نواز کو جو ہے وہ ریلیف بھی ملا۔ اچھا، اگر اس معاملے کا جائزہ لیا جائے، جو اگر ایک اور اعتراض ہے کہ جسٹس شیخ عظمت سعید جو ہیں وہ جو شوکت خانہ میموریل ٹرسٹ ہے اس کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے رکن ہے، کہا یہ جا رہا ہے جی کہ وہ اس کے ملازم ہیں۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز کے جو رکن ہوتے ہیں وہ قطعاً ملازم نہیں ہوتے، بلکہ یہ ایک نمائشی عہدہ ہوتا ہے۔ وہ ان سارے معاملات کو دیکھتے ہیں، اور وہ کیونکہ ایک قابل احترام جج ہیں، ایماندار جج ہیں، ان کی بڑی اچھی شہرت ہے، اور خاص طور پہ جو ہے وہ جو ایسے معاملات ہیں جو فائنینشیل ایشوز ہیں، اس والے سے اگر پاکستان کا جائزہ لیا جائے تو شاید اس وقت 2-3 ایسے ججز ہوں گے جو کہ جسٹس شیخ عظمت سعید کے پائے کے ہوں گے، یعنی کہ انہوں نے فائنینشیل ایشوز کے حوالے سے بھی مہارت حاصل ہے، اس لیے وہ جو ہے وہ شوکت خانم کا جو ہاسپٹل ہے اس کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے اندر بھی جو ہے وہ شامل ہیں۔ اب اگر اس اعتراض کا جائزہ لیا جائے تو اس کی مثال جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں وہ مثال ہے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی جو کہ کسی وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج رہے، اور ہمارے بعض جو دوست ہیں ان کے وہ بڑے فیوریٹ جج رہے، اور ایک مخصوص طبقہ جو ہے میڈیا کے اندر ان کو بڑا اٹھاتا رہا، خاص طور پہ اس معاملے کو لے کر جب ان کے حوالے سے کچھ شکایات جو ہیں وہ سامنے آئیں اور معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل جا رہا تھا، تو اسی دوران انہوں نے کچھ مخصوص انداز سے بیان بازی بھی جو ہے وہ شروع کر دی۔ ہمارے پاس اس حوالے سے باقاعدہ ثبوت ہیں، باقاعدہ خبریں ہم اس کے اوپر کر چکے ہیں کہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی پہلے اس قسم کے بیانات نہیں دیے کرتے تھے، لیکن جب یہ معاملہ کچھ اس قسم کا سامنے آنا شروع ہوا سپریم جوڈیشل کونسل کے حوالے سے، اس قسم کے بیانات جو ہیں وہ انہوں نے دینا شروع کیے، جس سے یہ ظاہر ہو کہ شاید کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرتے ہیں اس لیے ان کے خلاف اس قسم کے کیسز کھولیں گے۔ ناظرین، اب جسٹس شوکت عزیز صدیقی کا کیا ماضی ہے؟ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کینٹونمنٹ کا راولپنڈی کا جو حلقہ ہے، راولپنڈی صدر کا، ٹینچ بھاٹا کا اور دیگر آبادیوں کا، جہاں کا میں بھی جو ہے وہ ماضی میں وہاں کا ووٹر رہا ہوں، جس حلقے سے اعجاز اللہ کسی زمانے میں الیکشن جیتے رہے ہیں، زمرت خان صاحب نے بھی الیکشن جیتا، اور اس سے پہلے ماضی میں جو ہے وہ راجہ شاہ ظفر نے بھی جیتا۔ اس حلقے سے 2002 میں جسٹس شوکت عزیز صدیقی متحدہ مجلس عمل کے ٹکٹ پر امیدوار رہے ہیں۔ جی ناظرین، میں دوبارہ رپیٹ کرتا ہوں، متحدہ مجلس عمل کے ٹکٹ پر جسٹس شوکت عزیز صدیقی، ان کا تعلق جماعت اسلامی کے ساتھ رہا، وہ اس حلقے کے اوپر انتخاب لڑے۔ کیا جب انہیں جج بنایا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کا تو کسی نے اس بات کے اوپر اعتراض کیا کہ وہ جماعت اسلامی کے کیونکہ رہنما رہے ہیں، وہ 2002 میں کتاب کے نشان کے اوپر الیکشن بھی لڑ چکے ہیں، اور وہ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج بھی بن رہے ہیں؟ اور پھر بات یہی نہیں رکی، بلکہ ایک انتہائی اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہم کور کیا کرتے تھے، تو 2010 کے آس پاس ایک کیس جو ہے وہ 2013 کے الیکشن سے پہلے معاف کیجیے گا، کیس جو ہے وہ سامنے آیا۔ وہ کیس یہ تھا کہ لوگوں نے اعتراض کیا کہ کتاب کے نشان کو قرآن پاک دکھا کر جے جو فیض جو ہے وہ لوگوں سے ووٹ مانگتی ہے، بلیک میل کرتی ہے، تو یہ کتاب کا جو نشان ہے اس کو اس طرح سے واضح کیا جائے تاکہ یہ اس کو قرآن پاک کے طور پہ جو ہے وہ استعمال نہ کر سکیں۔ کتاب بند تھی، ریکویسٹ یہ کی گئی کہ کتاب کو کھول دیا جائے، الیکشن کمیشن نے اس نشان کتاب کو کھول دیا اور ایک صفحے کے اوپر APC الف ب لکھ دیا اور ایک صفحے کے اوپر 1 2 3 لکھ دیا کہ یہ ایک کتاب ہے، عام کتاب ہے۔ JUI اس فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ جاتی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ جب جاتی ہے JUI اس فیصلے کے خلاف، تو جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے پاس یہ کیس لگتا ہے، اور انتہائی افسوس کی بات ہے کہ اخلاقی جو تمام معیار ہیں ان کو بالکل ریجیکٹ کرتے ہوئے جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب جو کہ فیوریٹ جج ہیں ایک مخصوص حلقے کے، ہمارے دوستوں کے، وہ تمام اخلاقی اور جو قانونی ضابطے ہیں وہ سائڈ پہ رکھتے ہیں، کک مارتے ہیں انہیں، اور اس کیس کو نہ صرف سنتے ہیں، حالانکہ انہیں یہ سوچنا چاہیے کہ کتاب کے نشان کے اوپر وہ خود الیکشن لڑ چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اس کیس کو سنتے ہیں اور اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ جمعیت علماء اسلام کے حق میں کر دیتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ رہی ہمارے ملک میں ججز کی وہ تاریخ جن کے اوپر تو کبھی اعتراض نہیں ہوا، لیکن جسٹس شیخ عظمت سعید کیونکہ جن کے آنے کے بعد اپوزیشن کو اس بات کا احساس ہو گیا ہے، اور مسلم لیگ نواز بھی یہ معاملہ اچھی طرح سمجھ چکی ہے کہ اب یہ معاملات چھپیں گے نہیں بلکہ سامنے آئیں گے، کیونکہ اس معاملے کا پاناما اسکینڈل کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے، اس لیے ان کے اوپر بڑے بھونڈے اور بے بنیاد الزامات جو ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، نئی ویڈیو میں جلد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔